अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मेरी आवाज़ के साथ असमत हाशवानी पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल इस्लामाबाद से हाजिर है। नाज़रीन, इंजीनियरिंग काउंसिल पूरे पाकिस्तान में काम करती है। मुल्क की तामीर और तरक्की में इस इदारे का अहम तरीन किरदार है। 1976-77 में जब ये इदारा वजूद में आया, AM अखुन साहब इसके पहले चेयरमैन थे। वज़ीर आज़म पाकिस्तान इमरान खान ने जब लॉकडाउन का खात्मा किया और हालात को बेहतर करने के लिए तामीराती कामों को इजाज़त दी, तो सबसे पहले इंजीनियरिंग काउंसिल के किरदार को देखा गया। इंजीनियरिंग काउंसिल जो आपके वो ज़िंदगी बचाने वाले आलात में सबसे अहम तरीन चीज़ जो है वो वेंटिलेटर है, जिसमें बहुत तशवीश वाले मरीजों को रखा जाता है और ज़िंदगी की तरफ उसे लाया जाता है। आज हम जो यहाँ पे चेयरमैन हैं जावेद सलीम कुरैशी साहब, उन्हीं से मुलाकात करेंगे और उनसे पूछेंगे कि वो इस हवाले से क्या कहते हैं, किस तरह के इक़दामात मुख्तलिफ मिनिस्ट्री हेल्थ और दीगर साइंस मिनिस्ट्री के साथ उन्होंने किए और किस तरह के मुआहदे MOUs क्या साइन हुए। आइए नाज़रीन उन्हीं की तरफ चलते हैं। नाज़रीन, 1977 में जब इस इदारे का क़याम वजूद में आया तो उसके पहले चेयरमैन जो थे वो इंजीनियर AM अखुन साहब थे, जो 1976-77 में इसके चेयरमैन रहे। उसके बाद हम देखते हैं कि मेजर जनरल शफीक अहमद सैयद साहब जो थे वो इनके चेयरमैन बने। बाद अज़ा हमने देखा कि शाहनवाज खान ने इस इंजीनियरिंग काउंसिल की बागडोर संभाली। इलाही बख्श सोमरो जो एक बड़ा नाम है, पॉलिटिकली तौर पे भी हम देखते हैं, कौमी असम्बली के साबिक स्पीकर हैं, तो ये भी यहाँ पे चेयरमैन रहे। और सैयद मोहम्मद ज़िक्रिया काज़मी को भी हम देखते हैं कि वो भी इसके चेयरमैन रहे। अगर इन इदारों को सारे मुख्तलिफ औकात के चेयरमैनों को देखें तो वहाँ पे हम देखते हैं कि इंजीनियर रुखसाना ज़ुबैरी भी इसकी चेयरमैन रही। और ये हिस्ट्री हमें बताती है कि अपने वक्त के काबिल तरीन लोग जो है वो इस इदारे की सरबराही करते रहे। हम उन्हीं के पास अब चलते हैं, जावेद सलीम कुरैशी साहब जो चेयरमैन हैं इस वक्त मौजूदा, उन्हीं से हम मुलाकात करेंगे और आइंदा के हालात के हवाले से उन्हीं से आगाही चाहेंगे। नाज़रीन, आज हम बातचीत करना चाहते हैं पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के जावेद सलीम कुरैशी साहब से। अगर हम इसी चीज़ से इब्तदा करें कि वायरस तबाहकुन था, है, अब भी मौजूद है, इंजीनियरिंग काउंसिल ने इस हवाले से वज़ीर आज़म के विजन के मुताबिक क्या इक़दाम किए? तो मैं समझता हूँ कि प्राइम मिनिस्टर साहब के विजन को अगर आप देखें तो ये वो विजन है जो कि पूरी दुनिया के चंद मुल्कों ने अडॉप्ट किया और इट्स ए टोटल न्यू विजन। और ये विजन ये था कि ये जो हमारे मुल्क की जो गुर्बत की सतह है वो बहुत नीचे है लोगों की, और उनको वो सपोर्ट करना चाह रहे थे कि ये लोग जो डेली दिहाड़ीदार जो मजदूर हैं उनका रोज़गार न टूटे। एक तो पहले उन्होंने खुद सपोर्ट की 12,000 रुपये पर फैमिलीज को दिया, जिसके ऊपर आज तक कभी किसी ने एतराज़ नहीं किया। इसका मतलब है कि टोटल ट्रांसपेरेंसी के साथ उस पैसे को, और ये पाकिस्तान की तारीख में पहली मरतबा हुआ। अब उनके लिए दूसरा चैलेंज ये था कि ये पैसा अगर हमारे इकॉनमी हमें इजाज़त नहीं देती तो हमने इस क्लास को उठाना कैसे। उसके लिए उन्होंने जो अगला प्रपोज किया कि कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को एक पैकेज दिया, बहुत बड़ा पैकेज दिया उन्होंने, और वो पैकेज के अंदर उन्होंने कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री को मुराद दी। इसलिए उनको मुराद दी कि वो फील्ड में जाएं, काम करें और इन लोगों को जो खत गुर्बत से नीचे हैं इनको इन्वॉल्व करें और इनको सैलरीज दें ताकि ये लोग इन्वॉल्व हों। और वो जो लॉकडाउन की पोजीशन के अंदर खराबियां हो रही हैं कि उसमें एक नया चैलेंज मईशत इकॉनमी को चलाने का, उसको भी चलाएं। तो उनके नज़दीक सिर्फ कोरोना को रोकना नहीं था, कोरोना के साथ साथ इस मुल्क की ये भी उनकी जिम्मेदारी में शामिल था कि इस मुल्क की इकॉनमी को भी चलता रहना दे और वो चले इस लिहाज से कि कम अज़ कम ये मुल्क तरक्की भी करे और आगे भी बढ़े। तो मैं ये समझता हूँ कि इसके लिए उन्होंने सबसे आपने देखा होगा शोबा, सबसे पहले उन्होंने यही शोबा चुना कि कंस्ट्रक्शन, क्योंकि इसमें इन्वॉल्वमेंट बड़ी है। इसमें इन्वॉल्वमेंट वर्टिकल भी है और हॉरिजॉन्टली भी है। अगर मैं वर्टिकल ग्रोथ देखूँ तो इसके अंदर सीमेंट है, सरिया है, रेत है, इसके बाद बेशमाई ईंटें हैं, मतलब ये सारे कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री मिल के मटीरियल बनाती है। तो इसके बाद नंबर ऑफ इंडस्ट्री चलना शुरू हो जाएगी। जब इस शोबे को एक्टिव किया वज़ीर आज़म साहब ने, कितने इदारे आपके साथ मुंसलिक हो गए? जी, मेरा ख्याल है कि कम अज़ कम इसके अंदर कोई 28 के करीब अदारे हैं जो मुख्तलिफ इंडस्ट्रीज हैं जो इस वक्त चलना शुरू होंगे।
जिस वक्त कंस्ट्रक्शन का पहिया चलेगा। इसके साथ साथ उन्होंने ये भी कहा कि आपने इसके SOPs को अडॉप्ट करना। हर स्पीच SOP से शुरू होती है, SOP पे खत्म होती है। अब अगर लोग पाकिस्तान के अवाम जो हैं SOPs को नहीं SOP के साथ चल रहे, तो इसमें प्राइम मिनिस्टर का कसूर नहीं है, इसमें कसूर हम लोगों का है। पूरी कौम ने मिलके इसके खिलाफ लड़ना है, और जब इसके खिलाफ लड़ना उसके साथ अकल भी आपने इस्तेमाल करनी है। और ये मैं समझता हूँ कि ये वायरस इसलिए जिसको आप कह रहे हैं कोरोना जो है वायरस जो है इसने खत्म नहीं होना। मतलब ये चीज अब रोजे रोशन की तरह आया होती जा रही। जब इसने हमारी जिंदगी के साथ चलना है तो जिंदगी को भी चलाना है ना हमने, और जिंदगी को चलाने के लिए ये है कि मुख्तलिफ शोबे चलें, हम अपना समाजी डिस्टेंस मेंटेन करें, एहतियाती तदाबीर को पूरी तरह इख्तियार करें। तो मेरा अपना ख्याल है कि ये हम इससे निकल के अपनी इकॉनमी को प्राइम मिनिस्टर के विजन के साथ इसको हम आगे बढ़ा सकते हैं, और इंशाल्लाह बढ़ेगी, बढ़ना शुरू हो जाएगी। अच्छा चेयरमैन साहब, एक चीज हम और देखते हैं कि जब तामीराती काम होते हैं, बड़ी बिल्डिंग बनती है, उसमें मजदूर का जो है वो लिंक जो होता है वो काम के दौरान जो होता है वो तो फासला, तो वो समाजी फासले हम कैसे मेंटेन करेंगे? और इस तरह की सूरत हाल बनाई जाए कि किसी प्रोजेक्ट के काम हो तो वहाँ पे SOPs पे भी अमल हो। देखिए, सबसे पहला SOP आप हमारे दफ्तर में आए पाकिस्तानी काउंसिल के, आपने वहाँ पे जाके एक थर्मोमीटर के सामने खड़े हुए हैं, उसने आपका फेस को लिया है और फेस के बाद आपका टेम्परेचर बताया। तो ये एक बेसिक रिक्वायरमेंट है। उसके बाद जब आप अंदर दाखिल हुए आपको उन्होंने कहा जी अपना मास्क पहने, आपका मास्क पहनाया, फिर उन्होंने बताया सैनिटाइजर आगे आए तो आपको सैनिटाइजर दिया। तो मैं ये समझता हूँ ये जो कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री है ये मजदूर ने नहीं करके आना, ये कंस्ट्रक्शन इंडस्ट्री ने प्रोवाइड करना। ये कॉस्ट ऑफ डूइंग बड़ी है, मतलब है देखे ना आप, हर काम की एक कॉस्ट थी, पहले इन चीजों की कोई कॉस्ट नहीं थी। आपने काम के अंदर आप इस कॉस्ट को शामिल कर ले कि आपने मास्क भी आपने प्रोवाइड करना है उसको, आप ये भी शामिल करें सैनिटाइजर भी आपने प्रोवाइड करना है, आपने सोशल डिस्टेंस भी रखना है, आपने ऑटोमेशन भी करनी है अपनी, ताकि कम से कम ह्यूमन रिसोर्स जो इस्तेमाल करें और इसकी ऑप्टिमम यील्ड भी आए उसकी। तो मेरा ख्याल है कि इसके अंदर हमें जो इंडस्ट्रियलिस्ट हैं, जो बिजनेस मैन है ना, उसको भी आगे रास्ता निकालना। स्ट्रैटेजी आपने बना ली, मुख्तलिफ मिनिस्ट्रियों के साथ आपके राब्ते हो गए, उन MOUs के बारे में कुछ बताएंगे? ये देखिए, हमने बड़ा प्रोएक्टिवली काम किया, हमारी मिनिस्ट्री ने भी पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल में लास्ट स्टेप के ऊपर वेंटिलेटर चाहिए। अब उस वेंटिलेटर को आपने कैसे प्रोवाइड करना, वो दुनिया में अवेलेबल ही नहीं था। तो हमारी मिनिस्ट्री ने फवाद चौधरी साहब ने इस टास्क को लिया और उन्होंने हमें कहा जी कि आपने इसके ऊपर बताएं क्या हो सकता है। हमने कहा जी बिल्कुल, इलेक्ट्रिकल इंजीनियर हमारे पास है, मैकेनिकल इंजीनियर हमारे पास है, इलेक्ट्रोमेडिकल इंजीनियर हमारे पास है, और ये तीनों मिलकर इंजीनियरिंग डिज़ाइन बनाते हैं। उसके बाद बाकी अदारे जो हैं, फौज के अदारे भी, सिविलियन के अदारे भी, क्योंकि 126 यूनिवर्सिटियाँ हैं पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल के साथ जो वाबस्ता हैं। अब 126 यूनिवर्सिटीज़ का ह्यूमन रिसोर्स अगर आपके पास अवेलेबल हो, और इसी तरह इंजीनियरिंग आर्मी का जो विंग है वो सारा आपके साथ सपोर्ट करे, और फिर इसमें से कोई चीज़ ना निकले तो ये तो वैसे ही अनहोनी बात होगी ना जी। हमने सबको इकट्ठा किया, मुशावरत की उनके साथ बैठ के, और उसके बाद शॉर्ट लिस्ट की, जिसके अंदर आर्मी के अदारे भी शामिल हुए, जिसमें डेस्टो NRTC ने कहा आगे बढ़िए कि हम आपके साथ मिलकर काम करेंगे। इसके बाद NED कॉलेज, नेस्ट कॉलेज, ये इन्होंने कहा, इन्होंने बड़ी तेजी से आगे आए कि अब लेटेस्ट पोजीशन क्या है हमारे पास? हमारी ज़रूरत के मुताबिक वेंटिलेटर है, या फिर जब से हमने शुरू किया या इस पे काम कर चुके, क्या हमारी ज़रूरत से ज़्यादा मौजूद है? पोजीशन क्या है? देखिए, इस वक्त बिल्कुल पोजीशन यह है कि पाकिस्तान इंजीनियरिंग काउंसिल ने इस वक्त 2 डिज़ाइन बेट कर दिए। हमारे पास 48 डिज़ाइन आए थे, 48 में से हमने सिर्फ 2 डिज़ाइन को क्लियर किया है जो एज पर स्टैंडर्ड्स है, इंटरनेशनल स्टैंडर्ड्स है। अब उसके ऊपर क्लिनिकल टेस्ट तकरीबन कंप्लीट हो चुके हैं, इनिशियल हो चुका है, सेकंड उसका रन हो रहा है। अब ये इंडस्ट्री डेवलप हो रही है इसकी। अब जब इंडस्ट्री डेवलप हो जाएगी तो पहले जरूरत जो है वो NDMA ने इनको एजुकेशनल ऑर्डर्स इनको दे रहे हैं, वो पहले NDMA खरीदेगी, फिर NDMA के जब उसकी डिमांड को पूरी करेंगे देन इट विल गो आउटसाइड पाकिस्तान। और ये मैं आपको बताऊं, दुनिया का जो मुल्क जिसने भी अपने एक्सपोर्ट को बढ़ाया है उसने इंजीनियरिंग गुड्स के अंदर बढ़ाया। आप सिंगापुर देख लें, आप वियतनाम को देख लें, आप मलेशिया को देख लें, आप चाइना को देख लें, ये सारे जो मैं मुल्क गिना रहा हूँ ये 200 बिलियन नहीं कह रहा, 200 बिलियन डॉलर से लेके $750 बिलियन तक की एक्सपोर्ट कर रहे हैं।
اور ہم گورنمنٹ کو ایکشن لائن پوائنٹ آف ایکشن بنا کے دیتے ہیں کہ پراورٹی فکس کر کے دیتے ہیں کہ وہ جو انجینئرنگ گوڈز ہیں جو اس وقت ہم باہر سے بنا رہے ہیں، لیکن ہم ریورس انجینئرنگ کے ذریعے انڈسٹری کو بتا سکتے ہیں کہ یہ آپ یہاں بنا لیں. اور فرق یہ اتنا ہے کہ جناب وینٹیلیٹر کی جو ہم بات کر رہے تھے کہ وینٹیلیٹر کی کاسٹ یہاں پہ $3,000 ہے، جو اس وقت باہر $30,000 $40,000 کا بک رہا ہے. یہ تو بہت زیادہ فرق ہے. میں وہی کہہ رہا نا کہ یہ جس وقت 3,000 کا بنا کے یہ 5,000 کا ہی بیچیں گے تب بھی پاکستان کی ایکسپورٹ کھل جائے گی. اس وقت ہمیں جو چیلنجز ہیں وہ ہمارے جو روپیز کی فلکچویشن ہو رہی ہے، ہمارا ایکسپورٹ کم ہے. ہم اس وقت $24 ارب کی جنگ لڑ رہے ہیں کہ اتنے 24-25 ہو جائیں تو پاکستان سٹیبل ہو سکتا ہے. اس میں مین 3 ادارے بنتے ہیں، آپ کی انجینئرنگ کونسل، آپ کی منسٹری آف سائنس فاؤنڈیشن کی، اور پھر اسی کے ساتھ ہیلتھ منسٹری. یہ جوائنٹ ایڈونچر ہو چکا، آپ کی بات چیت ہو چکی پرائم منسٹر کو دینے دکھانے کے لیے، سب کچھ آپ کے پاس ہے؟ پرائم منسٹر صاحب آئے تھے، ہم نے ایگزیبیشن دی جو وینٹیلیٹرس کی بات کر رہا ہوں، اس کی ہم نے ایگزیبیشن لگائی تھی انڈر دا منسٹری آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی. اس کے اندر ہیلتھ منسٹری بھی آئی تھی، اس کے اندر پرائم منسٹر صاحب تشریف لائے تھے اور انہوں نے فزیکلی دیکھا تھا یہ ساری چیزیں لگی کہ وینٹیلیٹر جو ہم نے ڈفرینٹ کمپنی میں کام کیے تھے وہ انہوں نے لگائے ہوئے تھے وہاں پہ. آپ جو وینٹیلیٹر کی آپ بات کر رہے ہیں، ہماری گورنمنٹ کی ایسٹیمیشن یہ ہے کہ جولائی اینڈ کے اوپر یہ پیک پہ جائے گا. میں آپ کو اس بات کی گارنٹی دیتا ہوں انشاءاللہ کہ جس وقت یہ پیک میں انٹر ہوگا تو اس وقت یہ جو اس وقت وینٹیلیٹر کی ڈیولپمنٹ ہوئی ہے یہ مینوفیکچر یہاں پہ ہونے شروع ہو جائیں گے اور یہ پیشنٹ کو ہاسپٹل کو سپلائی ہونے شروع ہو جائے گی. یہ 1 مہینے کی بات ہے اس کے اندر، کیونکہ اب مینوفیکچرنگ جو ہے وہ آپ نے ان کو بھی سیٹ اپ کرنے کے لیے وقت لگنا تھا نا. وہ سائڈ بائی سائڈ سارے کام پیرلل ہو رہے تھے، اس پیرلل کاموں کے اندر یہ سکسیس آ رہی ہے. یہ کام ختم کرنے کے بعد اب دوسرا کام ہم نے شروع کیا ہوا، ڈائلسس مشین کے اوپر کام ہو رہا ہے کہ یہ بھی لوکل مینوفیکچرنگ شروع ہو تاکہ آپ کے دور دراز علاقوں گاؤں کے اندر بھی جو چھوٹے چھوٹے ہاسپٹل کھلے ہیں وہاں بھی مشین پڑی ہو. وہاں سے پیشنٹ کو جب تک ہم شہر کے ہاسپٹل میں لے کے آتے بیچارہ اتنی دیر تک وہ فارغ ہو چکا ہوتا ہے. تو یہ پاکستان انجینئرنگ کونسل بڑا ایک پرو ایکٹیولی انیشیٹو اس میں لے رہی ہے. کورونا تو اب آیا، یہ باقی دائمی بیماریاں یہاں پہ ٹی بی دیگر موجود تھی، اس کونسل میں پہلے بھی یہ کام ہو سکتا تھا. اس پہ آپ پھر ویژن والی بات آ جائے گی کہ ماضی کی قیادتوں نے اس پہ یا اداروں نے اس پہ فوکس نہیں کیا تھا. ہم نے اپنے ملک کو ایک امپورٹنگ کنٹری بنا کے رکھا ہو اور اس کے اندر جو ہماری ایک چین کرپشن کی ہے جو اس کی بینیفیشری بنتی، چاہے وہ بزنس مین ہو، چاہے اس کو اپروو کرنے والا ہو، چاہے اس کو لینے والا ہو. اب یہ کانسیپٹ اس کووڈ-19 نے انڈر دا لیڈرشپ آف دا پرائم منسٹر اس کو بریک کیا. اور جب یہ چیزیں 5-6 ایک دم نکلی ہیں تو اب یہ حوصلہ ڈیولپ ہو رہا ہے انٹرپرینور کے اندر بھی کہ گورنمنٹ ہمیں سپورٹ کر رہی ہے. دیکھیں میں اگر اپنا کروڑ روپیہ لگا دوں بعد میں میرا خریداری کوئی نہ ہو، تو جب یہ ہم نے اتنے فاسٹ ڈیسیژن یہ لیے ہیں کہ اس کے اسٹینڈرڈ بنائے، اسٹینڈرڈ کے مطابق ہم نے اپروولیں دی. جب آپ یہ ساری چیز لائیں گے اور ماضی میں جو کرپٹ مافیا تھا اب بھی تو وہ ایک مافیا کی شکل میں موجود ہے، آپ نہیں دیکھتے کہ راستے میں کہیں رکاوٹ آئے گی تو اس کا توڑ کیا ہوگا؟ کیونکہ مافیا بھی اپنی بقا کی جنگ لڑے گا. یہ دونوں جنگ لڑی جا رہی ہیں آلریڈی. یہ جو ہم وینٹیلیٹر کو یہاں تک لے کے پہنچے ہیں یہ اس جنگ سے گزر کے پہنچے. جب پولیٹیکل ول اوپر سے آ جاتی ہے نا کہ میں نے یہ کام کرنا ہے، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوں، ویژن ول کہ پولیٹیکل ول، آپ اس کے اندر پولیٹیکل ول ہے وہ شامل ہے اس کے اندر کہ آپ کریں میں کھڑا ہوں ساتھ. تو بھائی جو چھوٹی موٹی یہ بڑی بڑے یہ جن ہوتے ہیں نا یہ تھوڑا سا اپنا راستہ دینا شروع کر دیتے ہیں. اور کیونکہ ہم وارئر ہیں، انجینئر ویسے ہی آپ کو پتا فیلڈ کا بندہ ہے، اسی میں بیٹھ کے تو کام سارے ہمارے کام باہر کے ہوتے ہیں. تو ہمیں جب پیچھے سے ہاتھ رکھا گیا کہ ہم کھڑے ہیں آپ پروڈیوس کریں، ہم نے پروڈیوس کرنا شروع کر دیا. پہلے کبھی اس طرح کسی نے ہاتھ نہیں رکھا کمر کے اوپر کہ آپ اس پاکستان کو انوویٹو کنٹری بنائیں، اس پاکستان میں پروڈیوس کریں، ہم آپ کو پوری طرح پوری سپورٹ کریں گے. اس کو جب رکھا ہے تو پاکستان انجینئرنگ کونسل نے اس کا رزلٹ دے دیا. وزیر اعظم کو اب ہم دیکھتے ہیں تو ان کی شخصیت کے مختلف پہلو ہیں. ایز اے اسپورٹس مین آئے، انہوں نے کہا کہ ون کرنا ہے تو ورلڈ کو پورا ون کیا انہوں نے اسپورٹس کی دنیا میں. جب انہوں نے کہا کہ جی اس بیماری کے خلاف جہاد کرنا ہے، کینسر کی شکل میں شوکت خانم دیا، ون کیا. پرائم منسٹر اور پھر سیاست وہ ساری چیز ون کیا اب موجود ہے.
ہم اگر انجینئرنگ کونسل کا کام دیکھیں تو صرف وینٹیلیٹر پہ کیوں رکیں؟ ہم بھی دیکھیں گے کہ آپ ایک تو وینٹیلیٹر دیں گی، اس کے علاوہ اس کونسل سے ہم ہر بیماری کا علاج جو اگر کر سکتے ہیں، مزید ہم کیا کیا چیزیں بناتے ہیں اور ہماری ضرورت کیا ہے؟ اسی شوکت خانم بنایا آپ نے، بڑی اچھی بات کی، ٹھیک ہے نا. ایک سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک بھی بنا چھوڑا. یہ سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک پاکستان کی قسمت بدل دے گا. اس کے اندر پہلا کام، آپ تو اپنی جگہ نہیں بنیں، آپ انڈسٹریلسٹ کو پروجیکٹ آپ چیک کریں، اس پروجیکٹ کے مطابق اس کو جتنی زمین چاہیے اس کو دیں، اور 20 سال میں نے کہا مفت دیں، اس کو انسٹالمنٹ دے دیں 20 سال بعد، تاکہ وہ پیسہ اپنا سارا انڈسٹری کے اندر لگائے. انڈسٹری باہر آئے گی، وہاں نوکریاں بھی لوگوں کو ملیں گی، وہاں دوسری انڈسٹریز بھی چلیں گی، اور آپ کے اوپر پریشر جو نوکریوں کا وہ بھی کم ہوگا. ٹھیک ہو گیا، اسکل نان اسکل دونوں. اچھا، اس کے بعد اس کو کیا چاہیے اپنے آپ کو کمپٹیٹیو رکھنے کے لیے مارکیٹ سے. اب را مٹیریل اگر اس نے کو باہر سے منگوانے ہیں، اس پہ اگر آپ نے ڈیوٹیز لگا دی ہیں تو اس کو آپ کو اس کے پروجیکٹ کے آپ دیکھ کے ڈیوٹیز کے لیول کو زیرو کرنا ہوگا، تاکہ وہ انٹرنیشنل مارکیٹ میں کمپٹیٹیونیس اس کے پاس آئے. اس کے بعد آپ کو جو نئی انڈسٹری ملک میں دوسری آپ لگا رہے ہیں، اس کو 5 سے 8 سال کا آپ ٹیکس ریبیٹ دیتے ہیں، اس انڈسٹری کو دیں. آلریڈی آپ نے ڈفرینٹ پارک کھولے ہوئے سی پیک کے اندر بھی، گوادر کا بھی کھولا، گوادر کے پاس ہائیسٹ فیسلٹیز ہیں. میں یہ اگر اس کو بالکل بریف کروں، میں ایک فکر میں اگر آپ کو بات کہوں تو میں یہ کہوں گا کہ لاہور یا اسلام آباد کے اندر سائنس اینڈ ٹیکنالوجی پارک بنائیں اور اس کو وہ ساری فیسلٹی دے دیں جو آپ نے گوادر میں دی ہوئی. اس لیے کہ جو انڈسٹری یہاں پہ بیٹھا ہے لاہور میں یا یہاں بیٹھا ہے اپنی انڈسٹری لگا کے، آپ اس کو جب کہتے ہیں نا کہ جا کے گوادر میں لگا، وہ نہیں جا رہا. جانا چاہیے، پاکستان کا حصہ ہے، اس کو یہاں دے دیں. آپ نے تو ملک کو آگے لے کے جانا ہے، تو ایک پیکج دے دیں ملک کو آگے لے جانا. یہ شارٹ نام میں ایک پیکج دیں اس کو. اسی کے ساتھ میں چاہتا ہوں کہ اب ہم نے اس پہ مین بات کر لی. ایک میں چاہوں گا کہ اگر آپ ایک عوام سے بھی آپ کو کوآپریشن چاہیے، میڈیا سے کوآپریشن چاہیے، باقی چیزوں کا، تو اوور آل اگر آپ اپنی اس بات کو کسی اپیل کی شکل میں کرتے ہیں جس میں آپ کی قیادت سے بھی اپیل ہے، تو میرا کیمرہ حاضر ہے. میں کہوں گا اپنے انجینئرس برادری سے آگے بڑھیں اور قوم اور ملک کا ہاتھ تھامیں. آپ دنیا کے جس خطے میں بھی موجود ہیں، آپ کو اس قوم اور ملک کو ضرورت ہے، اور اس وقت ہمارے ملک میں ایسی انوائرمنٹ آ چکی ہیں جو آپ کو سپورٹ کرنے کے لیے تیار ہیں. آپ اس رابطے کے لیے حکومت سے پاکستان انجینئرنگ کونسل کے پلیٹ فارم پہ آئیں، آپ ہمیں بتائیں، ہم آپ کی آواز بن کے پرائم منسٹر تک لے کے جائیں گے اور اپنے منسٹر صاحب کو ساتھ لے کے وہاں پہ جائیں گے. اور لیٹس میک اے نیو پاکستان، اور وہ نیا پاکستان، ایک خوشحال پاکستان اس وقت ہوگا جب اس ملک میں انجینئرنگ انڈسٹری لگے گی اور وہ لوکل امپورٹ کو روکے گی اور ایکسپورٹ کو بڑھائے گی. تو یہ خوشحال پاکستان. آج آپ نے گفتگو سنی، بہت اہم تھی. ہم ایک ایسے ادارے کے سربراہ کے پاس آئے جنہوں نے ساری چیزوں کو غور سے نہ صرف دیکھا ہوا بلکہ پرکھا ہوا، کیا ہوا. آج ہم نے صرف کرونا کا مقابلہ نہیں کرنا، ہم نے غربت کا، افلاس کا، مزدور کے تحفظ کا اور انسانی زندگی کے تحفظ کا مقابلہ کرنا ہے. اس کے لیے صرف حکومت ہی نہیں، وزیر اعظم پاکستان اپنی کاوش، اپنی کوشش، اپنے ویژن کے ساتھ آگے بڑھیں گے. ان کے ساتھ حکومت کے نمائندے ہوں گے ضرور. اسی کے ساتھ ساتھ اداروں کا فرض ہے کہ انہوں نے کیا کردار ادا کرنا ہے. اگر ہم اسی بات کو دیکھیں تو ہمیں افسوس کے ساتھ کہنا پڑتا ہے کہ ہماری بہت ساری چیزیں آج جو ہم کرونا کی شکل میں دیکھ رہے ہیں، ٹڈی دل کی صورت میں دیکھ رہے ہیں، دیگر بیماریوں کی صورت میں دیکھ رہے ہیں، گندے پانی کی شکل میں دیکھ رہے ہیں، یہ ماضی کی وہ کوتاہیاں ہیں جن پہ ہم نے بھرپور طریقے سے کام نہیں کیا. ہم نے آج یہی کام کرنا ہے. جس طرح انجینئرنگ کونسل کے چیئرمین نے ایک کاوش کی ہے، وینٹیلیٹر زندگی بچانے کا ایک بڑا ذریعہ ہے، اس بیماری کے خلاف ایک بڑا جہاد ہے. اسی میں ہم نے دیکھنا ہے کہ باقی اداروں کا کردار کیا ہے. غریب کی زندگی بچانی ہے، مڈل کلاس کی زندگی بچانی ہے، کیونکہ ان کے پاس وسائل نہیں ہے. اس میں آپ نے بھی کردار ادا کرنا ہے. اگر آپ نے پہلے نہیں کیا تو آج سے سوچیں کہ آپ نے کیا کردار ادا کرنا ہے. یہی وقت کا تقاضا ہے. اسی میں میڈیا نے اپنا کردار ادا کرنا ہے. اداروں کے ساتھ مل کر انسانی بقا اور ملک کی فلاح کا کام کرنا ہے. اسی خواہش کے ساتھ
عصمت ہاشمانی کو اپنی ٹیم کے ساتھ دیجیے اجازت، بہت جلد آپ سے دوبارہ ملیں گے، اللہ نے کے بعد.